बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप सुन रहे हैं पाकिस्तानफर्स्ट.com पे द एडिटर्स शो और मैं हूं अली खान। सामीन, पिछले 24 घंटे पाकिस्तान की हिस्ट्री के मेरे ख्याल में सबसे इवेंटफुल 24 घंटे गुजरे। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने सुबह 5:45 पर कौम से खिताब किया और इस बात का फैसला सुनाया कि हम जो डिपोज चीफ जस्टिस और उनके और जजेस थे उन सबको हम बहाल कर रहे हैं। उन्होंने इसी स्पीच में पाकिस्तान में नाफिज शुदा 144 की जो शिक है मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, उसको भी उठाने का हुक्म दिया और उसके साथ साथ उन्होंने इस बात का भी हुक्म सादर किया कि तमाम लोग जो गिरफ्तार थे पिछले चंद दिनों में, चंद हफ्तों में बल्कि, जिनको गिरफ्तार किया गया था लॉन्ग मार्च के तनासुर से, उन सबको छोड़ दिया जाए। इन तमाम हालात में जो सबसे बड़ी चीज रही वो थी जो डेवलपमेंट्स एट द बैक एंड हुई, वो डेवलपमेंट्स जो आवाम के सामने मेरे ख्याल में ना तो लाई जाएंगी और ना आई हैं। ये डील हुई कैसे? सबसे बड़ा सवाल हमारे सामने ये आता है। किस तरह रातों रात जरदारी साहब इस बात पर राजी हो गए कि चौधरी इफ्तिखार को जो चीफ जस्टिस एंड पोस्ट, उनको बहाल कर दिया जाए। कैसे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस बात पर राजी हो गए कि वो सुबह 5:45 पर एक स्पीच देंगे और पाकिस्तान की जो हालात हैं उनको और पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिनेरियो को चेंज कर देंगे। ये तमाम मामलात ऐसे हैं जिनको समझना और जिनके ऊपर अमल करना और जिनको समझकर आगे की सोच को डेवलप करना बहुत जरूरी है। जरदारी साहब और प्राइम मिनिस्टर रजा गिलानी ने बेशक अवाम, वकला और अपोजिशन पार्टीज के प्रेशर में आकर फैसला लिया होगा, लेकिन यह प्रेशर काफी अरसे से है और इसमें कोई शक नहीं कि वकला और अवाम की जद्दोजहद कभी गवारा नहीं जाती और उनकी इस जद्दोजहद को पूरा किया गया, उनकी इस जद्दोजहद को पूरी इफेक्ट में समझा गया और ये फैसला किया गया। लेकिन फिर भी आखिर क्यों ये फैसला लिया गया? सामीन, आज हम इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ इस बात को समझने के लिए, बैक एंड की मालूमात और गुफ्तगू को समझने के लिए, पॉलिटिकल सिनेरियो को समझने के लिए, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक और पॉलिटिकल सिक्योरिटी एनालिसिस को समझने के लिए ज़ैद हामिद मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ैद भाई। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। ज़ैद भाई, ये मुझे इतना समझ आता है, बिल्कुल आता है कि पाकिस्तान के अंदर जो पिछले कुछ दिनों में तब्दीलियां आ रही थी, आपने 2 दिन पहले जब हमारी गुफ्तगू हुई इसी बारे में, मैं उसको ऑन द रिकॉर्ड थोड़ा सा ले आऊं उसके एक पार्ट को, कि आपने 2 दिन पहले मुझे इस बात के बारे में बताया था कि तब्दीलियां आने वाली हैं और ये गुफ्तगू शुरू हो चुकी है। और आपका रेफरेंस कुछ जो मुझे लग रहा था वो जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कुछ बातें निकल के सामने आ रही थी जो मेरी भी सुनने में आई, लेकिन मैं उनके ऊपर इतना यकीन नहीं किया। आपने जब कहा था कि 2 दिन के बाद हम इस पर गुफ्तगू करेंगे, तो आज मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आप मुझे बताइए कि क्या आखिर तब्दीली आई कैसे और ये सारा कुछ हुआ कैसे? अली, ये बड़ी गैर मामूली दास्तान है और बहुत दिलचस्प, और हम अब तफसील से बात करना चाहेंगे इसके ऊपर। जरूर। पिछले कई महीनों से ये बात हम कर रहे हैं कि एक बराह रास्त तसादुम हो रहा है CIA और ISI के दरमियान। एक तवील अरसे से जो अमेरिकन कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह ISI को कंट्रोल कर लिया जाए, किसी तरह पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को रहमान मलिक और जरदारी के कंट्रोल में दे दिया जाए। ये कितना नापाक और सिनिस्टर खेल था कि जिसका आगाज इन्होंने तकरीबन 1-1.5 साल पहले किया था, जब इन्होंने मुशर्रफ को हटाने का रजीम चेंज प्लान किया। और इनका मकसद अमेरिकन का ये था कि एक ऐसी हुकूमत हम लेकर आएंगे कि जो अब इनका जो मजीद एजेंडा इस खित्ते में है पाकिस्तान को तोड़ने का, उस पर फास्ट ट्रैक इम्प्लीमेंटेशन की जाएगी। ये सारी तफसील हम अपने पिछले तमाम प्रोग्रामों में बता चुके हैं। यानी आपके साथ हमने जब वो डिस्कस किया था कि ये पाकिस्तान को यूगोस्लाविया ऑप्शन पे तोड़ने की बात करते हैं, और जब इन्होंने होलब्रुक को भेजा यहाँ पे इस खित्ते में कि जो यूगोस्लाविया को तोड़ने के बाद अब इस एब्स्ट्रैक्ट डॉक्ट्रिन की तरह अफगानिस्तान और पाकिस्तान को एक खित्ता, एक थिएटर ऑफ ऑपरेशन समझ कर ये इकट्ठे इस इलाके पर हमले और काम करना चाहते हैं। ये सारी तफसीलात हम पहले डिस्कस कर चुके हैं और ये भी हमने बात की थी कि किस तरह पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट अब रेजिस्ट करना शुरू कर रही थी अमेरिकन गेम प्लान को। और उसकी सबसे पहली और बड़ी मिसाल हमारे सामने उस वक्त आई थी कि जब प्राइम मिनिस्टर गिलानी को
حوصلہ دیا گیا, ان کو ہمت دی گئی فوجی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ وہ جنرل محمود درانی کو سیک کریں. محمود درانی ایک نون CIA ایسٹ تھا, اور اس کا کردار ماضی میں بھی اتنا مشکوک رہا ہے کہ جنرل ضیاء الحق کے طیارے کے تباہی میں بھی اس حوالے سے بھی ان پر شک کیا جاتا رہا ہے. بالکل. اور ان کو براہ راست امریکہ سے بھیجا گیا تھا پاکستان سے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بنا کر. بالکل. تو وہ جو اس وقت پاکستان پر ٹیم حکومت کر رہی ہے, اگر آپ دیکھیں تو ان میں سے کوئی بھی الیکٹڈ نہیں تھا. یہ تمام کے تمام لوگ وہ تھے کہ جو باہر سے مسلط کیے گئے, سوائے یوسف رضا گیلانی اس میں آصف زرداری صاحب ہوں جن کو زبردستی, سوائے یوسف رضا گیلانی کے. یعنی سچی بات یہ ہے کہ حکومت تو گیلانی صاحب کر ہی نہیں رہے تھے. یہ تو پہلی دفعہ ہے کہ انہوں نے اپنی کوئی سینس شو کی ہے, اور وہ اسی کی وجہ ہے جس پر ہم آئیں گے ابھی. لیکن جو حکومت اس ملک میں کر رہے تھے وہ آصف زرداری صاحب کر رہے تھے, جن کو NRO سے زبردستی امریکہ میں دھلوا کے ناپاک اور کرپٹ ترین حکمران ہماری تاریخ کا ہمارے ساتھ مسلط کیا گیا تھا. دوسرا یہ سلمان تاثیر تھے جن کے بارے میں کچھ نہ ہی کہا جائے تو بہتر ہے. تیسرا حسین حقانی تھے, پھر رحمان ملک تھے, اور اس قسم کے چار, اور کریم صاحب جو ابھی فائنانس کے منسٹر اپوائنٹ کیے گئے ہیں, یہ تمام اپوائنٹڈ لوگ ہیں جو CIA, سٹی بینک, ورلڈ بینکنگ سسٹم یا زائنس لابی کی طرف سے اس ملک میں اپوائنٹ کیے گئے تھے. اور محمود علی درانی اس کے اندر ایک بڑے کیریکٹر تھے. صحیح. تو الیکٹڈ گورنمنٹ کی پیپلز پارٹی کی گیلانی صاحب اور ان کی کیبنٹ اور باقی جن کو مینڈیٹ دیا گیا تھا, ان کا تو پریکٹیکلی کوئی رول تھا ہی نہیں اس ملک کو چلانے میں. یعنی ان سے زیادہ کمزور اور ویک حکمران تو ہماری تاریخ میں نہیں آئے ایک پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں. ناؤ اب جو آن گراؤنڈ یہ جو کھیل CIA کا ڈسٹرب ہونا شروع ہوا, جب آن گراؤنڈ لیول پاکستان نے کاؤنٹر اٹیک کیا, ہم نے ان تمام ملیٹنٹس کو, ان تمام ایسٹس کو جو CIA اور انڈین سے کریٹڈ تھے, آرمی نے ان کو نیوٹرلائز کرنا شروع کیا. پھر ممبئی کا ڈرامہ ہوتا ہے جس میں آرمی اور ایئر فورس حکومت کی مرضی کے بغیر اپنے آپ کو ڈپلوائے کرتی ہے. یعنی یہاں پہ بہت واضح تصادم نظر آیا تھا کہ کس طرح پاکستان ایئر فورس نے کانسٹنٹ ایئر پیٹرول کیا لاہور کے اوپر, اور کشمیر میں پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کی, فوج نے ڈپلائمنٹ کی. یہ سارے کام حکومت نے حکم نہیں دیا تھا کرنے کے لیے, یہ فوج اپنے طور پر کر رہی تھی. صحیح. تیسرا ایک بہت بڑا تصادم جو زرداری صاحب نے اور فوج میں بلڈ ہوا تھا, وہ گورنر اویس غنی پہ تھا, جو NWFT کے گورنر ہیں. انتہائی شریف, مہذب, غیرت مند پشتون افسر ہیں, ایک گورنر ہیں, اور اعلیٰ ترین صاف ستھرے کردار کے, اور پورے فرنٹیئر کو جو پاکستان کی نیشنل سیکورٹی پالیسی ہے اس کو گورنر اویس غنی سنبھالے ہوئے. بالکل. اور امریکنز اور زرداری صاحب ان کو ہٹانے کی سر توڑ کوشش کر رہے ہیں پچھلے تقریباً 1 سال سے. اور اس معاملے پر بھی فوج نے پورا اپنا زور گورنر اویس غنی کے حق میں ڈالا کہ اگر گورنر اویس غنی کو ہٹا کر وہاں سلمان تاثیر جیسا کوئی شخص مسلط کر دیا جائے تو پھر تو باقی فرنٹیئر ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا. میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں زید بھائی, آئی نو اویس غنی صاحب, ان کو میں 2000 سے جانتا ہوں, 2000 سے, اور میں نے ان کی پرسنالٹی کو بڑے قریب سے دیکھا. ہی از ایکچولی ون آف دوز پیپل جنہوں نے, بڑے شریف انسان, بڑے فقیر ٹائپ انسان ہیں, اور بڑے سیدھے سادھے اسٹریٹ فارورڈ انسان ہیں, اور وہ بڑی پاکستان سے محبت کرتے, بڑے پیٹریوٹک نیشنلسٹ قسم کے انسان ہیں. میں آپ کو علی یہی بتا رہا ہوں کہ میرا ان سے کوئی واسطہ لینا دینا نہیں ہے, میں صرف پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں کہ اگر اویس غنی جیسے 2-3 لوگ حکمران اور بھی ہمارے ملک میں آ جانا تو اللہ کے فضل سے یہ ملک ہمارا چاند پہ پہنچ جائے گا تیسرے سے. صحیح. یعنی اس قدر غیرت مند اور دلیر افسر ہے وہ, اور اتنا پیٹریوٹک ہے, اس کا سب کچھ پاکستان کے لیے اس نے اپنا لگایا. وہ واقعی جیسے آپ نے کہا درویش آدمی ہے وہ, اور ہماری قوم اس کو زیادہ جانتی نہیں. بالکل. آج ہم کھل